ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਮੁਕੱਦਸ ਕਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੂਕਾ ਦੀ ਇੰਜੀਲ ਉਹਦਾ 19ਵਾਂ ਬਾਬ लूका दी इंजील ਉਹਦਾ 19ਵਾਂ ਬਾਬ ਉਹਦੀ 41ਵੀਂ ਆਇਤ ਤੋਂ 44 ਆਇਤ ਤੱਕ ਪੜਾਂਗੇ। खुदा ने जिंदा मुकद्दस कलाम से लिखा है, जब नज़दीक आकर शहर को देखा तो उस पर रोया और कहा, काश के तो अपने इसी दिन में सलामती की बातें जानता, मगर अब वो तेरी आंखों से छुप गई हैं, क्योंकि वो दिन तुझ पर आएंगे कि तेरे दुश्मन तेरे गिर्द मोर्चा बांध कर तुझे घेर लेंगे और हर तरफ से तुझे तंग करेंगे और तुझको और तेरे बच्चों को जो तुझ में हैं ज़मीन पर दे पटकेंगे और तुझ में किसी पत्थर पर पत्थर बाकी ना छोड़ेंगे, इसलिए कि तूने उस वक्त को ना पहचाना जब तुझ पर निगाह की गई। खुदा दे जिंदा मुकद्दस मोतबर कलाम में पढ़े और सुने जानते खुदा दी खास बरकत हुई। मेरे अजीज़ों, खुदा दा शुक्र और खुदा दी तारीफ है इस वक्त लई, खुदा दी मुहब्बत लई कि खुदा साडे नाल प्यार करदा है, जिहदे बायस साडे नाल हम कलाम हुंदा है और साडी जिंदगियां दी रहनुमाई करदा है ताकि असीं जिंदगी नूं हासिल करिए। खुदावंद यसू मसीह दे बारे च असीं पढ़िया है कि जदों खुदावंद यसू मसीह शाहाना अंदाज से यरूशलेम शहर च दाखल होए, जिन्हों असीं यसू मसीह की ईद यसू बादशाह के तौर पर भी मनाने और खजूर के एतवार के तौर पर उन्होंने याद करने कि यसू मसीह का बड़ा शहाना इस्तकबाल होया। और वो एंड के जो खुदावंद यसू मसीह लिखा है कि शहर के नज़दीक आया, यरूशलेम शहर में वेख के असी कलाम चो पढ़िया है कि खुदावंद यसू मसीह रोया और खुदावंद यसू मसीह इस गल लई रोया यरूशलेम नूं वेख के कि खुदा ने यरूशलेम शहर लई बड़े वादे किए और खुदा ने उस शहर नूं और उहदे विच वसन वाली जिहड़ी कौम है उन खुदा ने बड़े अच्छे मौके फराहम किए, यानी खुदा ने उन्होंने लिया, उन्होंने अपनी कौम किया और उन्होंने सलामती दे उन्होंने मुहाफजत दे खुदा ने वादे किए। लेकिन यसू मसीह इस गल ही रोया कि लिखा है, काश के तू अपने इसी दिन में सलामती की बातें जानता। इसी दिन में यानी जिहड़ा दिन तेरे सिर दे उत्ते मौजूद है, अज का दिन, जिन्हों लिखा है कि आज निजात का दिन है, आज कबूलियत का वक्त है। और यसू मसीह ने क्या, काश के तो अपने इसी दिन में सलामती की बातें जानता, मगर अब वो तेरी आंखों से छुप गई हैं। और उसकी वजह की है, क्योंकि इसलिए कि तूने उस वक्त को ना पहचाना। 44वीं आयत एंड है, इसलिए कि तूने उस वक्त को ना पहचाना जब तुझ पर निगाह की गई, यानी जब खुदा ने तुझे मौका दिया, जब खुदा तुझ पर मेहरबान हुआ, जब खुदा ने तेरे पास अपने नबियों को भेजा, जब खुदा ने तेरे पास सलामती का पैगाम देने वालों को भेजा। जिवें भैन आस्तर अपनी गवाही च कहने सन कि बहुत दफा असी बहुत सारिया गल्लां नूं जिहड़े खुदा वालों पैगाम हुंदे ने असी शायद इन्ना सीरीयस नहीं लेंदे, लेकिन खुदा साड़ी मुहावजत ते सलामती लिए सारा कुछ करता है। यानी जदों कोई सानूं पैगाम देंदा है कि तेन तौबा करनी चाहिए
ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਜਾਮ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਕਬਤ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, मनसूबाबंदी करनी चाहिए, अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहिए। तो लिखा है कि इसलिए कि तूने उस वक्त को ना पहचाना जब तुझ पर निगाह की गई। इस तशना की किताब में असीं पढ़ने 32वां बाब खुदा ने बनी इसराइल कौम नूं मिस्र की गुलामी तो आज़ाद करवाया और अपने बंदे मूसा नूं खुदा ने उन्होंने रहनुमाई लई इस्तेमाल किया। और इस तशना की किताब का जिहड़ा एंड है ये असीं पढ़ने कि खुदा का बंदा मूसा जिहड़ा है वो फौत हो जाता है, यानी इस दुनिया तो रहलत कर जाता है। और बिल्कुल ये जिहड़ियां 5 किताबां ने शरीयत दियां इन्हां दा बिल्कुल एंड है। तो ये बड़ा खूबसूरत वक्त सी जदों खुदा ने अपने बंदे मूसा नूं बुलाया, जदों पहाड़ के उत्ते भेडां चारन दिया सी। ते खुदा ने उन्होंने बुला के कहा कि तू जा मिस्र च जाके फिरौन नूं कह कि मेरे लोगों को जान दे, यानी उन्होंने अपने मुल्क च वापस जान दे। ते वो वक्त सी जदों खुदा ने कहा कि मैं उतरिया वां कि मैं अपने लोगों को अपने जोरे बाजू के नाल छड़ा के लै जाऊँगा। और फिर खुदा ने उस तरह ही किया। वो सारा कुछ बनी इसराइल ने वेख्या, वो अपनी उस हालत में जानते सन जी मिस्र के अंदर उन्होंने उत्ते मुसीबत ते तंगी की शक्ल च सी। बाकी कलाम च एक जगह के उत्ते उन्होंने लोहे की देग लिखा है मिस्र की गुलामी नूं। उस मंदी हालत के विचों खुदा ने अपने लोगों को छुड़ाया और खुदा उन्होंने लै आया बियाबान दे विच उन्होंने अगे अगे चलिया। दिन नूं उन्होंने सिर के उत्ते बदल की सूरत च साया करता सी, रात नूं उन्होंने अगे अगे अग के सतून की शक्ल च चलता सी। और खुदा ने अपने लोगों को बड़ा प्रोटोकॉल दिता ताकि उन्होंने महसूस करन, लेकिन उन्होंने दिल खुदा दे नाल नहीं सन। अगर 31वें बाब चो कुछ आयतां पढ़िए ना, 19वें आयत तो पढ़िए तो लिखा है सो खुदा अपने बंदे मूसा को कहता है सो तुम ये गीत अपने लिए लिख लो और तू उसे बनी इसराइल को सिखाना और उनको हिफज करा देना ताकि ये गीत बनी इसराइल के खिलाफ मेरा गवाह रहे। इसलिए कि जब मैं उनको उस मुल्क में जिसकी कसम मैंने उनके बाप दादा से खाई और जहाँ दूध और शहद बहता है पहुँचा दूंगा और वो खूब खा खा कर मोटे हो जाएंगे, तब वो और मबूदों की तरफ फिर जाएंगे और उनकी इबादत करेंगे और मुझे हकीर जानेंगे और मेरे अहद को तोड़ डालेंगे। और यूं होगा कि जब बहुत सी बुलाएं और मुसीबतें उन पर आएंगी तो ये गीत गवाह की तरह उन पर शहादत देगा, इसलिए कि इसे उनकी औलाद कभी नहीं भूलेगी, क्योंकि इस वक्त भी उनको उस मुल्क में पहुंचाने से पेशतर जिसकी कसम मैंने खाई है, मैं उनके ख्याल जिसमें वो हैं जानता हूँ। खुदा ने क्या इस मकसद लिया गीत लिखा है जिहड़ा असीं पढ़न लगे हैं। 33वें बाब की पहली आयत तो पढ़ांगे, 32वें बाब की पहली आयत लिखिए कान लगाओ ए आसमानों और मैं बोलूँगा और ज़मीन मेरे मुंह की बातें सुने। मेरी तालीम मींह की तरह बरसेगी, मेरी तकरीर शबनम की मानद टपकेगी, जैसे नरम घास पर फुहार पड़ती हो और सब्जी पर झड़ियाँ, क्योंकि मैं खुदावंद के नाम का इश्तहार दूंगा। तुम हमारे खुदा की ताज़ीम करो। वो वही चट्टान है, उसकी सनत कामिल है, क्योंकि उसकी सब राहें इंसाफ की हैं। वो वफादार खुदा और बदी से मुबर्रा है, वो मुनसिफ और बरहक है। ये लोग उसके साथ बुरी तरह से पेश आए, ये उसके फर्जंद नहीं, ये उनका ऐब है। ये सब कजरों और टेढ़ी नस्ल हैं। क्या तुम ए बेवकूफ़ और कम अकल लोगों
اس طرح خداوند کو بدلہ دو گے؟ کیا وہ تمہارا باپ نہیں جس نے تم کو خریدا ہے؟ اس ہی نے تم کو بنایا اور قیام بخشا۔ قدیم ایام کو یاد کرو، نسل در نسل کے برسوں پر غور کرو۔ اپنے باپ سے پوچھو، وہ تم کو بتائے گا۔ بزرگوں سے سوال کرو، وہ تم سے بیان کریں گے۔ جب حق تعالیٰ نے قوموں کو میراث بانٹی اور بنی آدم کو جدا جدا کیا تو اس نے قوموں کی سرحدیں بنی اسرائیل کے شمار کے مطابق ٹھہرائیں، کیونکہ خداوند کا حصہ اسی کے لوگ ہیں، یعقوب اس کی میراث کا قرہ ہے۔ وہ خداوند کو ویرانے اور سونے ہولناک بیابان میں ملا، یعقوب یعنی اسرائیل۔ خداوند اس کے چوگرد رہا، اس نے اس کی خبر لی اور اسے اپنی آنکھ کی پتلی کی طرح رکھا۔ جیسے عقاب اپنے گھونسلے کو ہلا ہلا کر اپنے بچوں پر منڈلاتا ہے، ویسے ہی اس نے اپنے بازوؤں کو پھیلایا اور ان کو لے کر اپنے پروں پر اٹھا لیا۔ فقط خداوند ہی نے ان کی رہبری کی اور اس کے ساتھ کوئی اجنبی معبود نہ تھا۔ اس نے اسے زمین کی اونچی اونچی جگہوں پر سوار کرایا اور اس نے کھیت کی پیداوار کھائی، اسرائیل نے۔ اس نے اسے چٹان میں سے شہد اور سنگے خارا میں سے تیل چسایا، اور گایوں کا مکھن اور بھیڑ بکریوں کا دودھ اور بروں کی چربی اور بسنی نسل کے مینڈھے اور بکرے اور خالص گیہوں کا آٹا بھی، اور تو انگور کے خالص رس کی میں پیا کرتا تھا۔ لیکن یسرون یعنی یعقوب یا اسرائیل، لیکن یسرون موٹا ہو کر لاتے مارنے لگا۔ تو موٹا ہو کر لدڑ ہو گیا ہے اور تجھ پر چربی چھا گئی ہے۔ تب اس نے خدا کو جس نے اسے بنایا چھوڑ دیا اور اپنی نجات کی چٹان کی حقارت کی۔ انہوں نے اجنبی معبودوں کے باعث اسے غیرت اور مکروہات سے اسے غصہ دلایا۔ انہوں نے جنات کے لیے جو خدا نہ تھے بلکہ ایسے دیوتاؤں کے لیے جن سے وہ واقف نہ تھے، یعنی نئے نئے دیوتاؤں کے لیے جو حال ہی میں ظاہر ہوئے تھے، جن سے ان کے باپ دادا کبھی ڈرے نہیں، قربانی دی کی۔ تو اس چٹان سے غافل ہو گیا جس نے تجھے پیدا کیا تھا، تو خدا کو بھول گیا جس نے تجھے خلق کیا۔ خداوند نے یہ دیکھ کر ان سے نفرت کی، کیونکہ اس کے بیٹوں اور بیٹیوں نے اسے غصہ دلایا۔ تب اس نے کہا، میں اپنا منہ ان سے چھپا لوں گا اور دیکھوں گا کہ ان کا انجام کیسا ہوگا، کیونکہ وہ گردن کش نسل اور بے وفا اولاد ہیں۔ انہوں نے اس چیز کے باعث جو خدا نہیں مجھے غیرت اور اپنی باطل باتوں سے مجھے غصہ دلایا۔ سو میں بھی ان کے ذریعہ سے جو کوئی امت نہیں، ان کو غیرت اور ایک نادان قوم کے ذریعہ سے ان کو غصہ دلاؤں گا، اس لیے کہ میرے غصہ کے مارے آگ بھڑک اٹھی ہے جو پاتال کی تہہ تک جلتی جائے گی، اور زمین کو اس کی پیداوار سمیت بسم کر دے گی، اور پہاڑوں کی بنیادوں میں آگ لگا دے گی۔ میں ان پر آفتوں کا ڈھیر لگاؤں گا اور اپنے تیروں کو ان پر ختم کروں گا۔ وہ بھوک کے مارے گھل جائیں گے اور شدید حرارت اور سخت ہلاکت کا لقمہ ہو جائیں گے۔ میں ان پرندوں کے دانت اور زمین پر کے سرکنے والے کیڑوں کا زہر چھوڑ دوں گا۔ باہر وہ تلوار سے مریں گے
कोठरियों के अंदर खौफ से जवान मर्द और कुमारियां, दूध पीते बच्चे और पक्के बाल वाले सब यूं ही हलाक होंगे। मैंने कहा मैं उनको दूर दूर परागंदा करूंगा और उनका तज़किरा नौए बशर में से मिटा डालूंगा। और मुझे दुश्मन की छेड़छाड़ का अंदेशा था कि कहीं मुखालिफ उल्टा समझकर यूं ना कहने लगे कि हमारे ही हाथ बाला हैं और ये सब खुदावंद से नहीं हुआ। वो एक ऐसी कौम है जो मसलहत से खाली हो, उनमें कुछ समझ नहीं। काश वो अक्लमंद होते कि इसको समझते और अपनी आकबत पर गौर करते। एक खुदा दी ख्वाहिश सी और यो वक्त जो बनी इसराइल मिस्र चो आज़ाद होके बियाबान च आए और होरब के पहाड़ के उत्ते खुदा कोलों दी शरीयत पाई और सफ़र करते करते जो अपने मुल्क के बिल्कुल करीब पहुँचे, यानी इस्तिस्ना की किताब का जोड़ा एंड है, उदों खुदा ने अपने बंदे मूसा को कहा कि यह गीत लिख लै और बनी इसराइल को कहा अपने बच्चों की हिफाजत कराओ, क्योंकि खुदा ने कहा यह गीत उन्होंने खिलाफ मेरा गवाह होएगा। क्योंकि इस तो पेशतर के गीत के अल्फाज खुदा लिखवांदा, खुदा ने कहा वो जेड़े ख्याल च हैं ने ना, मैं उन्हें जानना वा कि उन्होंने ख्यालात किस तरह के। और जो असी लूका दी अंजील चो पढ़ने तो खुदावंद यसू मसीह यरूशलेम शहर को देख के रोया और यसू मसीह ने उसके बारे में कहा कि काश तो अपने इसी दिन में सलामती की बातें जानता। क्योंकि असी इस गीत के अंदर पढ़ा है कि यकूब यानी इसराइल वो खुदा को सुने हौलनाक बियाबान में मिला, वो खुदावंद को वीराने में मिला। उत्थे वो कोई बादशाह नहीं सी, उत्थे यकूब कोई कौम नहीं सी, उत्थे यकूब कोई बड़ा बड़ा आदमी नहीं सी जिहदे नाल खुदा नूं कोई इस तरह की गर्ज हुंदी कि उन्होंने लैके उन्होंने अपनाने के नाल खुदा दा दुनिया के उत्ते बड़ा ना हो जाएगा। बल्कि यकूब नूं जरूरत सी उस हौलनाक ते सुने बियाबान से जदों अपने भरा के डर तो कि उन्होंने कतल करने वाला है, वो जो अपने मामे को भजया जान दिया सी। उस सफ़र के दौरान रस्ते च बियाबान च खुदा मिलिया और उन्हें रोया वेखी कि वो सराहने आसमान तक सीढ़ी लगी और फरिश्ते वो चढ़ते तो उतरते हैं। और उत्थे उन्हें खुदा के सामने इकरार किया कि अगर मैं सलामती के नाल वापस आवां तो यह जगह जरूर ही खुदा का घर होएगी। और उन्हें उत्थे निशानी लाई, उत्थे जो पत्थर उन्हें सराहने रखा सी उन्हें सीधा खड़ा करके और उत्ते तेल रोड़िया ताकि उन्हें निशानी रह के आए जगह जिते खुदा को मिलिया सी। और यकूब एक मुसाफिर अपने घरों भज्या शख्स अपने भरा को डरदा अपनी जान बचा के भजदा हुआ आदमी से जदों खुदा मिलिया। यानी असीं उहदी जिंदगी के हालात का जिक्र इसलिए करने कि यसू मसीह ने कित्थे आके ते यरूशलेम के उत्ते अफसोस किया है और यसू मसीह रोया है कि तू नहीं समझदा, तो उस वक्त में नहीं पछाणिया, तू कदर नहीं की खुदा की मुहब्बत की, तेनों इस गल कोई परवाह नहीं कि खुदा ने तेनों किड्डे बुरे हालात के विचों कढ़िया है, खुदा ने तेनों किड्डी बदतर हालत के विचों लैके इस दुनिया के उत्ते अजीम कौम बनाया है, अपनी पाक शरीर तेनों बख्शी है और वो तमाम समान मुहैया किया है जिहदे नाल तू अबदी निजात पा सकना है, तू अबदी सलामती का वारिस बन सकना है। लेकिन असी पढ़िया इस गीत के अंदर 15वीं आयत असी पढ़िया है, लेकिन यशरून मोटा होकर लाते मारने लगा, यानी जो रज गया, जो सुतर गया, लिखा है तू मोटा होकर लुद्दड़ हो गया है और तुझ पर चर्बी छा गई है। तब उसने खुदा को जिसने उसे बनाया छोड़ दिया और अपनी निजात की चट्टान की हकारत की
यानी उस खुदा नूं कुछ नहीं समझिया जिन्हें उन्होंने जीरो तो हीरो बनाया। यकूब नूं कोई नहीं सी जानता, लेकिन चूंकि खुदा ने उन्होंने अपनाया तो खुदा ने उन्होंने सारी दुनिया के सामने एक बड़ा नुमाया शख्स बना दिता। ਉਹਦੀ औलाद ਨੂੰ खुदा ने सारी दुनिया के सामने अपनी मुकद्दस ते अजीज कौम ना सिर्फ ठहराया, बल्कि उन्होंने वास्ते दूसरिया कौमां नाल जंगां लड़ के खुदा ने साबित किया कि बनी इसराइल मेरे लोग ने। लेकिन यह जो 31वीं आयत दीयां कुछ आयतां पढ़ियां, उहदे विच खुदा ने कहा कि एक गीत इन्हां दे खिलाफ मेरा गवाह होएगा कि मैं जानना वा कि इंज ही करनगे, जो रज जाएंगे उदों मैनूं भुल जाएंगे। और खुदा ने अपने बंदे मूसा नूं एक कलाम दिता कि तू मेरे लोगों को कह कि जो तुसी बड़े सुरखरू हो जाओ, जो तुसी बड़े सरफराज हो जाओ, माली तौर पर तुहाडे कोल बड़ा मालो दौलत आ जाए, तुहाडे भेड़ बकरियां बड़ियां वध जाण, तुसी बड़े आलीशान घर बना के उन्हां च रहन लग पवो, ते कदी अपने खुदा नूं ना भुल जाओ। कदी ये ना सोचियो कि मैं अपने बाजू की कुवत के नाल इन्हां सारियां चीज़ां नूं हासिल कीता है, बल्कि उत्ते लिखिया है कि तू याद रखी कि खुदा ही तेन कुवत देंदा है ताकि तू इन्हां तमाम चीज़ों को हासिल कर सके। और जो खुदा ने कहा सी बनी इसराइल ने बिल्कुल उस तरह किया। इसका मतलब ये नहीं कि खुदा चाहता सी कि इंज करन, बल्कि खुदा ने उन्हां दी फ्यूचर की जिहड़ी फितरत है, उन्हां दी जिहड़ी सोच है, उहदे बारे च एडवांस से क्या मैनूं पता है, जिहड़े ख्याल से यानी जिहड़े ख्याल च जिंदगी गुजारते हैं। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह ने इस गल के उत्ते आंसू बहाए कि काश तो अपने इसी दिन में अपनी सलामती की बातें जानता। बनी इसराइल की सलामती किहड़ी गल च सी? खुदा के हुक्मां दे उत्ते दिल लाण च, और इस गल के उत्ते अपनियां नज़रां मरकूज रखण दे विच कि वो जिसमानी तौर पर दुनियावी तौर पर जिन्ने मर्जी भी सरफराज होते सन, लेकिन हमेशा इस गल को याद रखते साडी सलामती सिर्फ और सिर्फ खुदा दे नाल वफादार रहन दे विच, खुदा दी ताबेदारी ते खुदा दी फरमा बरदारी हुई सानू अबदी सलामती दे विच लैके जा सकती है। असी हमेशा तक सरफराज रह सकते हैं सिर्फ इसे शर्त के उत्ते कि अगर असी अपनी हालत को याद रखिए। क्योंकि असी करंथियों के खत नूं पढ़िए, पहला करंथियों पहला बाब 26वीं आयत। ऐ भाइयों, अपने बुलाए जाने पर तो निगाह करो, यानी अपना स्टेटस तो देखो कि जिस्म के लिहाज से बहुत से हकीम, बहुत से इख्तियार वाले, बहुत से अशराफ नहीं बुलाए गए, बल्कि खुदा ने दुनिया के बेवकूफ़ों को चुन लिया कि हकीमों को शर्मिंदा करे, और खुदा ने दुनिया के कमज़ोरों को चुन लिया कि जोरावरों को शर्मिंदा करे, और खुदा ने दुनिया के कमीनों और हकीरों को बल्कि बेवजूदों को चुन लिया कि मौजूदों को नेस्त करे। ते इस तशना जो की पढ़ के आए हैं, खुदा आंदा है उन्हां गैर मौजूदा दे नाल उन्होंने गुस्सा दवाया है, तो मैं की करांगा? मैं भी एक ऐसी कौम दे बायस उन्होंने गुस्सा दिलावांगा, गैरत दवावांगा जेड़े कौम ही नहीं, जिन्हां दा कोई वजूद ही नहीं। पतरस कहता है तुम कोई उम्मत ना थे, मगर अब तुम खुदा की उम्मत हो। तुम पर रहमत ना हुई थी, मगर अब तुम पर रहमत हुई है। इत्थे खुदा दा बंदा पौलुस कहता है अपने बुलाए जाने पर तो गौर करो, यानी अपनी हैसियत ते वेखो। जदों मसीह के वसीले दे नाल खुदा ने तुहानू अपने फरजंद बनाया, जदों अपने बेटे बनाया, अपनी कौम अपने घराने के लोगों से शामिल किया, ते की तुसी इस लायक है सो? बल्कि इस तशना की किताब के मुताबिक लिखा है
کہ میں ان کو ایسی قوم سے غیرت دلاؤں گا جو قوم ہی نہیں، یعنی جنہاں دا کوئی وجود نہیں، انہاں دا کوئی انتظام ہی نہیں، انہاں دی حالت ہی نہیں، یعنی ایسی پوزیشن چی نہیں کوئی انہاں قوم کہے. یہ ساڑھے بارے سے لکھا ہے. اور پولوس کہہ لیا اپنے بلائے جانے پر نگاہ کرو. کادے لی تاکہ اسی بنی اسرائیل کی مانت بھول نہ جائیے جہدے واسطے یسوع مسیح یروشلم دے سامنے آ کے رو کے کہندا ہے کہ کاش تو اپنے اسی دن میں سلامتی کی باتیں جان لے. یعنی تو غور کرتا کہ خدا نے تجھ پر کیسی محبت سے نظر کی ہے، خدا نے تجھ پر کیسا رحم کیا ہے کہ تو جس قابل نہیں تھا خدا نے اس بادشاہی کے لیے، اس مقام کے لیے، اس عہدے کے لیے تجھے چن لیا ہے. زبور سے لکھا ہے وہ مسکین کو مزبلہ پر سے اٹھا لیتا ہے اور اپنی قوم کے امراء کے ساتھ بٹھاتا ہے. یہ وہ محبت، یہ وہ پیار ہے. رومیوں نے خط سے لکھا ہے، رومیوں کا خط ہوتا دوسرا باب، تیسری آیت. اے انسان تو جو ایسے کام کرنے والوں پر الزام لگاتا ہے وہ خود وہی کام کرتا ہے. کیا یہ سمجھتا ہے کہ تو خدا کی عدالت سے بچ جائے گا؟ یا تو اس کی مہربانی اور تحمل اور صبر کی دولت کو ناچیز جانتا ہے اور نہیں سمجھتا کہ خدا کی مہربانی تجھ کو توبہ کی طرف مائل کرتی ہے، بلکہ تو اپنی سختی اور غیر تائب دل کے مطابق اس کے قہر کے دن کے لیے اپنے واسطے غضب کما رہا ہے جس میں خدا کی سچی عدالت ظاہر ہوگی. یعنی وہ غضب جڑا تیار ہے کہ خدا دے تمام مخالفاں نوں کھا جائے، وہ تو بچن لئی خدا نے اپنی قوم بنی اسرائیل کی مانند ساڈے تے بھی رحم کیتا ہے اور سانوں یہ موقع دیتا ہے کہ اسی آنے والے غضب تو بچ سکیے. جب کوئی شخص توبہ کرتا ہے نا تو حقیقت سے اس پاسے وال رجوع ہوتا ہے کہ آنے والے غضب تو کس طرح بچ سکے. لوکا دی انجیل میں اگر پڑھیے نا، پڑھو ذرا میرے نال. تیسرا باب اتنے یوحنا بپتسمے کی منادی کرتا ہے، دعوت دینا لوگوں کو اپنے گناہوں کی معافی لیے پانی کا بپتسمہ لو. ستویں آیت لکھا ہے پس جو لوگ اس سے بپتسمہ لینے کو نکل کر آتے تھے وہ ان سے کہتا تھا اے سام کے بچوں تمہیں کس نے جتا دیا، یعنی یہ بات تم پر کیسے کھل گئی، تم نے کیسے اس بات کو بھانپ لیا. اے سام کے بچوں تمہیں کس نے جتا دیا کہ آنے والے غضب سے بھاگو. یہ مطلب ہے جڑا شخص نویں سرے تو پیدا ہوتا ہے وہ در حقیقت آنے والے غضب تو بچن واسطے فیصلہ کرتا ہے اور یہ رحم خدا والوں ہوتا ہے. وہ پہلے باب کو پڑھو ذرا. جدوں یوحنا پیدا ہوتا ہے تے زکریا جڑا ہے روح القدس دے نال بھر کے جدوں نبوت کرتا ہے خداوند اسرائیل کے خدا کی حمد ہو. دوسرے باب کی 68 آیت، پہلے باب کی 68 آیت. خداوند اسرائیل کے خدا کی حمد ہو کیونکہ اس نے اپنی امت پر توجہ کر کے اسے چھٹکارا دیا اور اپنے خادم داؤد کے گھرانے میں ہمارے لیے نجات کا سینگ نکالا جیسا اس نے اپنے پاک نبیوں کی زبانی کہا تھا جو دنیا کے شروع سے ہوتے آئے ہیں. یعنی ہم کو ہمارے دشمنوں سے اور سب کینہ رکھنے والوں کے ہاتھ سے نجات بخشی تاکہ ہمارے باپ دادا پر رحم کرے اور اپنے پاک عہد کو یاد فرمائے، یعنی اس قسم کو جو اس نے ہمارے باپ ابراہیم سے کھائی تھی کہ وہ ہمیں یہ عنایت کرے گا کہ اپنے دشمنوں کے ہاتھ سے چھوٹ کر اس کے حضور پاکیزگی اور راست بازی سے عمر بھر بے خوف اس کی عبادت کریں. اور اے لڑکے تو خدا تعالیٰ کا نبی کہلائے گا. کہ یوحنا دے بارے سے جڑا ذکر ہے نبوت کرتا ہے. اے لڑکے تو خدا تعالیٰ کا نبی کہلائے گا
کیونکہ تو خداوند کی راہیں تیار کرنے کو اس کے آگے آگے چلے گا تاکہ اس کی امت کو نجات کا علم بخشے جو ان کو کیسے حاصل ہوگی، نجات کیسے حاصل ہوگی، تو اس کی امت کو نجات کا علم بخشے گا جو ان کو گناہوں کی معافی سے، اور یہ سب کچھ کیسے ہوگا، یہ ہمارے خدا کی عین رحمت سے مراد ہے کہ بالکل خالصتاً صرف خدا کے رحم کی وجہ سے انسان نجات پاتا ہے۔ یہ ہمارے خدا کی عین رحمت سے ہوگا جس کے سبب سے عالم بالا کا آفتاب ہم پر طلوع کرے گا تاکہ ان کو جو اندھیرے اور موت کے سایہ میں بیٹھے ہیں روشنی بخشے اور ہمارے قدموں کو سلامتی کی، اور لکھا ہے کاش کہ تو اپنے اسی دن میں اپنی سلامتی کی باتیں جانتا مگر اب وہ تجھ سے چھپ گئی ہیں، کیونکہ تو نے اس وقت کو غنیمت نہیں جانا، تو نے اس وقت کو نہیں پہچانا جب تجھ پر نگاہ کی گئی ہے۔ افسیوں دے خاتون پڑھیے تو تے خدا دا بندہ پولس کہتا ہے وقت کو غنیمت جان، 5واں باب، افسیوں دا خاتون دا 5واں باب۔ چودھویں آیت، اس لیے وہ فرماتا ہے سونے والے جاگ اور مردوں میں سے جنہوں لکھا ہے نا نجات پانے کے لیے ہوش میں آؤ، اے سونے والے جاگ اور مردوں میں سے جی اٹھ تو مسیح کا نور تجھ پر چمکے گا، بس غور سے دیکھو کہ کس طرح چلتے ہو، کس خیال میں ہو، نادانوں کی طرح نہیں بلکہ دناؤں کی مانند چلو اور وقت کو، کیونکہ دن برے ہیں، دن اس لحاظ سے برے ہیں کہ جو وقت تم کو بخشا گیا ہے نجات پانے کے لیے، اپنی نجات کا کام کرنے کے لیے، وہ تیزی سے تمہارے ہاتھوں سے چھوٹتا جاتا ہے، نکلتا جاتا ہے، اور وقت کو غنیمت جانو کیونکہ دن برے ہیں۔ رومیوں دا خط 13واں باب، ایتھے خدا دا بندہ پولس ایمانداراں خدا دی تعلیم دیتا ہے، زندگی گزارن دا طریقہ دستا ہے، اور فائنلی دستا ہے کہ اصل چ محبت دے اندر یہ سارا کچھ چھپیا ہے کہ محبت جڑی ہے اپنے پڑوسی دے نال بدی نہیں کرتی ہے، تو مراد یہ کہ سارے انسانی جڑے حقوق نے وہ محبت دے وچ پورے ہوندے ہیں۔ اور یہ 11ویں آیت لکھیا اور وقت کو پہچان کر ایسا ہی کرو، 13ویں باب کی 11ویں آیت، اور وقت کو پہچان کر کے تمہارے سر پر تمہاری زندگیوں میں یہ جو وقت ہے جس میں تم زندگی گزار رہے ہو، یہ وقت جو تم کو بخشا گیا ہے گناہوں سے خلاصی پانے کے بعد، نئی انسانیت کو پہننے کے بعد، اب کیسا وقت تم پر چل رہا ہے، یہ کس کام کے لیے وقت تمہیں دیا گیا ہے، اور وقت کو پہچان کر ایسا ہی کرو، اس لیے کہ اب وہ گھڑی آ پہنچی کہ تم نیند سے جاگو، کیونکہ جس وقت ہم ایمان لائے تھے اس وقت کی نسبت اب ہماری نجات نزدیک ہے، رات بہت گزر گئی اور دن نکلنے والا ہے، بس ہم تاریکی کے کاموں کو ترک کر کے روشنی کے ہتھیار جہدے واسطے یسوع مسیح نے بنی اسرائیل قوم دے تے افسوس کیتا، یسوع مسیح نے آنسو بہائے کہ تم اس وقت نہیں پچھانیا۔ میرے عزیزو، نجات پان دے باعث یسوع مسیح دے وسیلے جڑا خدا دا ساڈے رحم ہویا ہے کہ انہیں وہ جڑا اسی پڑھیا نا کہ یہ ہمارے خدا کی عین رحمت سے ہوگا، کیا کہ وہ اپنی امت کو نجات کا علم بخشے گا اور نجات ملے گی گناہوں کی معافی سے۔ یہ مطلب ہے ساڈے اوتے جڑا رحم ہویا ہے جدوں اسی گناہاں دی معافی حاصل کر کے نویں انسانیت نوں پہنے آئے، تے باقی دا وقت اس لیے میسر ہے کہ اسی اس دن دے وچ، اس وقت دے وچ اپنی سلامتی دی گلاں جانیے، او دی ریسرچ کریے، لوکاں دی زندگیاں دی ریسرچ کرنی چھڈ دئیے، اسی پرانی انسانیت سے بڑی کر چکے ہیں، لوکاں دی عدالت اسی بڑی کر چکے ہیں، اسی اپنی سلامتی دے بارے چ سوچیے، خدا دی رحمت دے بارے چ سوچیے، اس فضل دے بارے چ، اس
ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਖੁਦਾ ਨੇ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਤੇ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਗੁਨਾਹਾਂ ਤੋਂ ਛੁਡਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਣੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰ ਲਿਆ। ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਬਰਗਜ਼ੀਦਗੀ ਨੂੰ ਸਾਬਤ ਕਰੀਏ, ਆਪਣੇ ਬੁਲਾਏ ਜਾਣ ਨੂੰ ਸਾਬਤ ਕਰੀਏ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਆਏ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹਵਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਡ ਸਕੀਏ, 1000 ਸਾਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ 'ਚ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋ ਸਕੀਏ ਔਰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਬਣੀਏ। ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਕਸਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਬਰਕਤ ਹੈ। ਆਖਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖਾਤਮਾ ਭੈਣ ਆਸਤਰ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਦੁਆ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਤਮਾਮ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰੀਆਂ ਲਈ ਵੀ ਭੈਣ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ